अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तरतील कोर्स सूरतुल कौसर। सूरतुल कौसर, मैं पहले इसकी तिलावत करती हूँ और फिर उसके बाद हम लोग तजवीद के उसूलों को देखेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर। तो इस सूरत में हम आज जिस चीज पे गौर करेंगे वो है रा। रा के कायदे थोड़े से हम पढ़ेंगे, बस हल्का सा उनको टच करेंगे और पूरी डिटेल में नहीं जाएंगे। हम सिर्फ जो है उसका बेसिक जो एनालिसिस है उसके ऊपर बस थोड़ा सा गौर करेंगे, ताकि कम से कम हम उतना तो सही पढ़ लें जितना कि हम जानते हैं। और बाकी बहुत डिटेल्स जब आएंगी इंशाल्लाह व ताला मैं साथ साथ आपको कराते जाऊंगी। तो शुरू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना, नून जो है देखें यहाँ भी ग्रीन है, यहाँ भी ग्रीन है, और उसके ऊपर क्यों ग्रीन है? इसलिए कि इसको हमने कैसे पढ़ना है? गुन्ना के साथ, दो काउंट, दो हरकत, गुन्ना। इन्ना, और ये इन्ना। यहाँ पे नहीं होगा स्ट्रेच क्योंकि ये मद नहीं है। यहाँ पे स्ट्रेच करेंगे, इसको खींचेंगे क्योंकि ये मद है। और इसको खास तौर पे पहले जो आएगा इन्ना, ये 4 हरकत खींचा जाएगा, क्योंकि उसके बाद ये इन्ना जो मद थी, उसके बाद जब हमजा आ गया तो उसने ये 2 काउंट जो 2 हरकत की मद थी इसको 4 हरकत में बदल दिया। इन्ना, पहले तो 2 काउंट गुन्ना होगा, जल्दी नहीं करनी, अच्छे से पढ़ना है। ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का खूबसूरत कलाम है, इसको दिल से पढ़ें। इन्ना, 4 काउंट खींच लिया। फिर आ आ, इसको आ ऐसे नहीं पढ़ना, और ना ही हमजा और आइन को मिक्स करके पढ़ना है। दोनों अलग अलग सुनाई दें। पैना, प हैवी है, भारी है, प इसको ता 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 के जैसे नहीं पढ़ना, ये ता नहीं है, ये अब तर देखें, ये ता ये नहीं है, ये प है, प। पई, ये पई है, तय नहीं है। पई ना, ना भी 2 काउंट खींचा जाएगा। कल, ये लाइट काफ है, काफ नहीं है। कल, कल का नहीं, क्या कल क्याऊ, फिर क्याऊ, ये लीन लेटर है वाव, इससे पहले जो है फतहा आया है, जबर आया है, तो ये बहुत प्यार से बहुत नरमी से पढ़ा जाता है। क्याऊ, क्याऊ लग रहा है ना आपको? क्याऊ, सर, सर, रा जो है इसके जो उसूल हैं थोड़ी सी देर चेक कर लेते हैं। रा को भारी और बारीक पढ़ना, यानी जब भी रा कुरान मजीद में आएगी उसके ऊपर हमें असूल अप्लाई करने पड़ेंगे, उनको हम अपनी मर्जी से नहीं पढ़ सकते। ठीक है, आइंदा से क्या करेंगे आप? जब भी आपने रा को देखना है फौरन आपके जहन में असूल आना चाहिए। और वो कैसे आएगा? हमने देखना है कि रा के ऊपर कौन सी हरकत है। ठीक, रा के ऊपर हरकत को देखा जाएगा, उसको बारीक और मोटा पढ़ने के लिए। तो अगर तो रा पे जबर
اور پیش ہے یعنی فتحہ اور ضمہ ہے تو وہ بھاری پڑی جائے گی. دیکھیں یہاں پر را پہ کیا ہے؟ فتحہ ہے زبر. یہاں را پہ کیا ہے؟ فتحہ ہے زبر. یہاں را پہ کیا ہے؟ نظر آیا کچھ؟ یہ اسپیس کا سکون ہے. ٹھیک ہے، اس کو بھی ہم دیکھیں گے. اب یہ والی را جو ہے الابتر والی، اس پہ کیا ہے؟ ضمہ. تو یہ را الکوثر لربک اور الابتر، اس پہ ہمیں صاف نظر آ رہا ہے نا ضمہ، اور ان دونوں پہ ہمیں فتحہ نظر آ رہا ہے. تو یہ تو تین ہمیں شور پتہ ہونا چاہیے کہ جب فتحہ اور ضمہ ہوتا ہے کسی بھی را پر تو اس کو موٹا پڑا جاتا ہے، چاہے آپ اس پر رکیں یا اس کو وصلن، جیسے لی ربی کا وصلن پڑھ لیں، یا الکوثر یا هو الابتر کے جیسے رکیں. یہ انہی حالتوں میں پڑھا جائے گا. ٹھیک. اب آپ جاننا چاہیں گے کہ را کو باریک کب پڑھا جائے گا؟ تو را کو باریک پڑھا جائے گا جب اس پہ اس کے نیچے کسرہ ہوگا، جب اس پہ کیا ہوگا؟ زیر ہوگا اس پہ. تو ابھی ہم نے آج کیا لرن کیا ہے؟ را جو ہے جب بھی قرآن مجید میں آتا ہے اس کے اوپر کوئی نہ کوئی جو رول ہے وہ لاگو ہوتا ہے. ہم یا تو اس کو موٹا پڑھیں گے، بھاری پڑھیں گے، پر پڑھیں گے، یا پھر اس کو باریک پڑھا جائے گا. اور یہ پتہ کیسے چلے گا کہ موٹا پڑھنا ہے باریک پڑھنا ہے؟ اس کی اوپر جو حرکت ہوگی اس کو دیکھ کے. اگر تو را پہ فتحہ یعنی زبر ہے اور اگر اس پہ ضمہ یعنی پیش ہے تو دونوں حالتوں میں وہ را بھاری پڑا جائے گا، چاہے آپ اس کو وصلن پڑھیں، کنٹینیو حالت میں پڑھیں، یا پھر آپ اس پہ رکیں تب بھی وہ موٹا پڑا جائے گا. ٹھیک. پھر را باریک کب پڑھا جائے گا؟ باریک پڑھنا ہے اس کو جب تو ہم دیکھیں گے کہ اس کے نیچے زیر ہوگی، اس کے نیچے کسرہ ہوگا تو وہ باریک پڑھا جائے گا. ٹھیک ہے، یہ چیز تو آپ اپنی یاد کر لیں. اب یہاں پر ایک اور کنڈیشن جو ہمیں نظر آ رہی ہے وہ کیا ہے؟ را جو ہے وہ ساکن آ گئی ہے. تو اب تو یہ وہی بات ہو گئی کہ بھائی جب آپ کو کسی چیز کا ایڈریس پتہ نہیں ہوتا تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ادھر ادھر دیکھتے ہیں نا، کوئی نشانی نظر آئے، کچھ پتہ چلے. تو یہاں بھی ہم نے کیا کرنا ہے؟ اب را تو ساکن آ گیا، ہم نے تو یہ بتایا گیا کہ بھئی را پہ جب زبر اور پیش ہوگی تو بھاری ہوگی، زیر ہوگی تو باریک ہوگی. لیکن یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے، بالکل لاسٹ ہو گئے ہم. نہیں، کوئی ضرورت نہیں. آپ جیسے راستہ بولا انسان ہوتا ہے نا، اس کو کچھ پتا نہیں ہوتا، ساکن ہوتا ہے، وہ کیا کرتا ہے؟ آگے پیچھے اوپر نیچے دائیں بائیں دیکھتا ہے. تو ہم نے کہاں دیکھنا ہے؟ ہم نے کدھر دیکھنا ہے؟ ہم نے دیکھنا ہے را سے پہلے. اگر را سے ساکن را سے پہلے والے حرف پر زبر ہوگی، پیش ہوگی، وہی رول لاگو ہوگا جو بھاری والا تھا، تو را کو بھاری پڑھ دیا جائے گا. ساکن را کو بھاری پڑھ دیں گے. اور اگر را ساکن سے پہلے والے حرف پر زیر ہوگی، کسرہ ہوگا، تو اس کو باریک پڑھ دیں گے. اب یہاں را پہ جو ہم نے دیکھا ہے را ساکن، اس سے پہلے ہا پہ کیا ہمیں نظر آ رہا ہے؟ فتحہ ہے نا. تو کیا کریں گے پھر؟ بھاری پڑھیں گے نا. اگر زیر ہوتی، اگر کسرہ ہوتا تو کیا کرتے؟ لائٹ پڑھ دیتے، باریک پڑھ دیتے. ون ہر. لیکن یہاں ہم کیسے پڑھیں گے؟ ون ہر. اچھا، اب اس کو را کو بھاری کیسے کرنا ہے؟ را کو بھاری کرنا ایسے ہے، آپ نے زبان کو پیچھے سے اوپر اٹھا لینا ہے، بس اتنا سا کام کرنا ہے آپ نے. الکوثر پیچھے سے
ज़ुबान ऊपर उठ जाएगी। ली रब्बी रब्बी। वनहर हुवल अबतर। इसको भारी करने में होंठ गोल नहीं होंगे, बिल्कुल भी नहीं होंगे, और आपने इसमें वाव मिक्स नहीं करनी। कौसर, बस जुबान पीछे से ऊपर उठानी है। ली रब्बी, रा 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 रा, मुंह खोल के रा, पीछे से जुबान उठेगी। वन हैर, हैर, वन हैर। इन्न शानिअक हुवल अबतर। अच्छा, ये अब जो है इसके ऊपर जबर ना दे दें आप। अब, अबतर, अब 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 बा नहीं होगा, ये अब जल्दी से बा को छोड़ेंगे क्योंकि यहाँ पर कलकला है। ठीक है, चलें एक दफा दोहराते हैं और फिर उसके बाद हम अपना सेशन खत्म करते हैं। इन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना, ये क्या था? नून मुशद्ददा, 4 हरकत जो थी मद हमने खींचनी है। फिर आ आ आ कल कौसर, रा हैवी। नंबर 2 आयत फसल्ली, फ सा, साद हैवी है, जुबान पीछे से ऊपर उठेगी। फसल्ली, लिली, हाँ लिली, 2 लाम है कसरा के साथ, जेर के साथ। फसल्ली रब्बिका, रा हैवी, रब्बिका, रब्बिका। वन, राउंड करेंगे, होंठ गोल करेंगे वा पे। वन हर, हा उसमें हवा निकलेगी और बहुत वाजे हो। वन हर। आयत नंबर 3, इन्ना, नून मुशद्ददा, उस पर तशदीद है, 2 काउंट गुन्ना। शा, शा, 2 काउंट मद। शा निअका, निअका, तीनों को एक एक काउंट पढ़ना है, किसी को आपने नहीं खींचना, शाह को खींचेंगे बस। शानिअका, इन्ना शानिअका। इन्ना भी नहीं खींचेगा, शाह बस खींचेगा, निअका नहीं खींचेगा। हुवल अबतर, हुवल अबतर, अब, हुवल अबतर। रा हैवी होगा, बा पे कलकला होगा, बा को हम हिला के पढ़ेंगे। तो ये थी हमारी आज की सूरतुल कौसर। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।